अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूँ वो छुट्टी है। कोरिया में रहते हुए काम करते वक्त फैक्ट्री में बाज़ औक़ात बंदा बीमार हो जाता है या कोई काम पड़ जाना, बैंक जाना या कोई ना कोई ज़रूरत पड़ जाती है, बंदे को छुट्टी करनी पड़ जाती है। तो अगर एक छुट्टी की जाए तो यहाँ पे 2 छुट्टियाँ काटी जाती हैं, 2 दिन की तनख्वाह काटी जाती है। वो क्यों काटी जाती है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले हमारे चैनल पर एक नज़र। दोस्तों YouTube पे हमारा एक चैनल है इन्फो बाय इमरान सईद के नाम से। आपने YouTube पे आके इमरान सईद लिखना है और इसमें चैनल पे क्लिक करके चैनल ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन पे एक दफ़ा क्लिक करना है और उसके बाद सामने एक बेल शो होगी, उस पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। नीचे दी गई वीडियो में भी आप देख सकते हैं, मोबाइल वाले दोस्त इस तरह इसको सब्सक्राइब करेंगे। चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। मैं बता रहा था कि एक छुट्टी बाज़ औक़ात कभी ना कभी करनी पड़ जाती है, कई दफ़ा करनी पड़ जाती है। तो एक छुट्टी करें तो 2 छुट्टियां या 2 दिन की तनख्वाह क्यों काटी जाती है। वर्कर को पता ना होने की वजह से गुस्सा आता है, तो इसलिए आप रिलैक्स रहें और इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देखें, आपने दिन में 8 घंटे काम करना होता है मंडे से लेके फ्राइडे तक, और सैटरडे संडे कोरिया में छुट्टी होती है। सैटरडे वाला दिन ऑफ हो तो उसका कुछ नहीं मिलता, और संडे वाला दिन जो है अगर ऑफ है, काम नहीं है, तो उस दिन भी कुछ नहीं मिलता। लेकिन जो आपकी बेसिक सैलरी है, संडे वाले दिन के 8 घंटे उसमें शामिल होते हैं। जो आपकी बेसिक सैलरी है जो 15 लाख और कुछ है अभी 2018 में, उसमें ये 8 घंटे शामिल होते हैं। 40 घंटे हफ्ते के ये और 8 घंटे ये उसमें आपकी बेसिक सैलरी में शामिल होते हैं। और अगर आप इन 2 दिनों में ओवर टाइम करें तो उसके पैसे आपको अलहदा मिलते हैं। सैटरडे वाले दिन करेंगे तो वो आपको अलहदा ओवर टाइम के पैसे मिलेंगे, और अगर संडे वाले दिन काम करेंगे तो उसके आपको अलहदा ओवर टाइम के पैसे मिलेंगे। महीने में 209 घंटे आपके होते हैं काम के स्टैंडर्ड। वो किस तरह बनते हैं मैं पहले भी कई दफ़ा बता चुका हूँ, लेकिन फिर लड़के सवाल करते हैं इसलिए फिर थोड़ा बता रहा हूँ आपको। साल में 365 दिन होते हैं, उसमें से -52 आपने क्या करना है सैटरडे वाले दिन। एक साल में सैटरडे के जो दिन हैं वो 52 बनते हैं। अगर आप उसकी गिनती करेंगे तो वो इतने तकरीबन बनेंगे। उसको आपने इन 365 दिनों से माइनस कर देंगे तो बाकी 313 दिन बचेंगे। ये 313 दिन आपने क्या करना है, इसको 8 के साथ ज़रब दे देनी है। 313 क्योंकि सिर्फ हमने सैटरडे निकालने हैं, इस दिन आपको वो जो आपकी बेसिक में शामिल नहीं है, इस वजह से आपने सिर्फ सैटरडे निकाला। बाकी 313 दिन बचे, उनको आपने 8 घंटों के साथ ज़रब देंगे तो ये 2504 घंटे बनेंगे। 2504 घंटों को अगर 12 महीनों पे तकसीम कर देंगे तो फ़ी महीना 208.66 कुछ इस तरह आएगा, जिसको नोदंगबू वाले 209 घंटों के तौर पे गिनते हैं, गिनती करते हैं इसकी 209। और यही आपका बेसिक स्टैंडर्ड टाइम होता है। एक महीने में आपके कॉन्ट्रैक्ट पे अक्सर लिखा होगा हफ्ते में 40 दिन और महीने में 209 घंटे आपने काम करना है। तो ये इस तरह बनता है। अब आ जाएं छुट्टी की तरफ। लेबर कोड का कानून है कि अगर इन 5 दिन आप ये 5 दिन काम करते हैं मंडे से लेके फ्राइडे तक, तो इसको मांगन कहते हैं कोरियन में। और अगर आप ये 5 दिन काम करते हैं, 40 घंटे पूरे करते हैं, तो फिर आपको संडे वाले दिन के ये 8 घंटे जो बेसिक आपकी सैलरी में शामिल होते हैं ये मिलते हैं। लेकिन अगर आप मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे में से कोई भी एक दिन आप छुट्टी कर लेते हैं तो फिर ये आपकी मांगन नहीं होगी। 5 दिन आपने काम करना लाजमी होता है। अगर आप एक दिन इसमें से बीमारी की वजह से या किसी भी वजह से काम नहीं करते हैं तो फिर आपके संडे वाले दिन के जो 8 घंटे आपकी बेसिक में शामिल होते हैं, आपको मिल रहे होते हैं, ये ख़त्म हो जाते हैं। यानी कि अगर आप एक छुट्टी करेंगे तो आपकी 2 दिन की तनख्वाह काटी जाएगी, संडे वाले दिन के पैसे भी आपको
نہیں ملیں گے۔ تو بعض دوستوں کو اس کا پتہ نہ ہونے کی وجہ سے بعض اوقات تکرار بھی ہو جاتا ہے کمپنی والوں کے ساتھ کہ میں نے ایک چھٹی کی ہے، آپ 2 کے پیسے کیوں کاٹ رہے ہیں، یہ کہاں کا قانون ہے؟ تو یہ بھائی لیبر کوڈ کا قانون ہے، اور یہ لیبر کوڈ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اگر آپ کام والے دنوں میں ایک دن چھٹی کریں گے تو سنڈے والے دن کے جو آپ کو 8 گھنٹے مل رہے ہوتے ہیں آپ کی بیسک سیلری میں، وہ ختم کر دیے جائیں گے، اور ایک چھٹی کے عوض 2 دن کی تنخواہ کاٹی جائے گی۔ لیکن بعض اچھے کمپنیاں ہیں، مالک ہیں، جو چھٹی کرنے پر بھی یہ سنڈے والے دن کے پیسے نہیں کاٹتے ہیں۔ یہ کوئی 70 سے 80% کمپنیاں ایسی ہیں جو نہیں کاٹتے، صرف آپ کہہ لیں 20 سے 30% ہوں گی جن میں سے اس طرح ایک چھٹی کرنے پر 2 دن کی سیلری کاٹی جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی کاٹتا بھی ہے تو وہ قانون کے مطابق کاٹتا ہے، وہ بھی برا نہیں ہے، یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں۔ زیادہ تر جو نئے آنے والے دوست ہیں ان کو مسائل بنتے ہیں۔ ایک دوست ابھی کچھ ماہ پہلے آیا تھا تو اس نے چھٹی ریڈ ڈیز میں دوسرے ورکر کو کام کروایا گیا تھا، لیکن وہ اپنی مرضی سے چھٹی کر کے سول چلا گیا تھا۔ تو جب وہ واپس آیا تو اس کے مالک نے اس سے کہا کہ بھائی آپ جو ہے کیوں گئے ہیں، آپ کو تو ہم نے چھٹی نہیں دی تھی، کام کرنا تھا۔ تو وہ حضرت بولے کہ میں اس کے عوض آپ کو سیچرڈے والے دن کام کر دوں گا۔ تو مالک نے بولا بھائی ہمیں سیچرڈے والے تو ہماری کمپنی میں کام ہی نہیں، ہم نے کروانا ہی نہیں ہے، کام نہیں کروانا ہے، تو تم کیوں گئے؟ وہ اپنی ضد پہ اڑا تھا، جی میں سیچرڈے والے دن آپ کو کام کر کے دوں گا، میں جو دن گیا ہوں میں وہ آپ کا پورا کر دوں گا، آپ میرے پیسے نہیں کاٹ سکتے۔ اگر وہ دوست میری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو وہ بھی غور سے سن لے کہ یہ لیبر کوڈ کا قانون ہے بھائی، کہ آپ اگر ایک چھٹی کریں گے تو آپ کی 2 دن کی سیلری کٹے گی، اور اگر فیکٹری سے کام آپ کو کہا جاتا ہے ریڈ ڈیز میں بھی کام کریں تو میں اس کے بارے میں بھی ایک علیحدہ ویڈیو بنا چکا ہوں کہ وہ آپ کو چھٹی نہیں ہوتی ہے ورکر کو۔ اگر کمپنی سے کہا جاتا ہے کہ آپ اس دن کام کریں تو آپ کو کام کرنا پڑے گا، یہ بات کی بات ہے، کمپنی کے رول کے مطابق وہ آپ کو اوور ٹائم دیتا ہے یا بیسک دیتا ہے، لیکن اگر وہ کہتے ہیں تو کام کرنا پڑے گا، اپنی مرضی سے ہم کام نہیں کر سکتے۔ تو اصل مقصد میرا یہ بتانے کا یہی تھا کہ ایک چھٹی کریں اور 2 دن کی تنخواہ کیوں کٹوتی ہوتی ہے اس کی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ساری سمجھ آ چکی ہوگی، اور 209 گھنٹے کس طرح بنتے ہیں اس چیز کا بھی پتہ چل چکا ہوگا۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں پھر آپ کو ایک دفعہ بتاتا ہوں کہ ہمارا یوٹیوب پر ایک چینل عمران سعید کے نام سے آپ لکھ کے اس کو سرچ کریں گے، اس طرح چینل شو ہوگا، آپ نے یہاں پہ آ کے سبسکرائب پہ بٹن پہ کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد جو بیل شو ہوگی اس پہ بھی ایک دفعہ کلک کر لیں۔ اور اس کے ساتھ اگر اس ویڈیو کے بارے میں آپ کا کوئی سوال ہو تو وہ بھی آپ مجھے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، میں کوشش کروں گا انشاءاللہ جلدی سے جلدی جواب دینے کی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔